हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसे जहाज़ के बारे में बताने जा रहा हूं जो अपने पहले सफ़र के दौरान एक आइसबर्ग से टकराने के बाद शुमाली बहर ओकियानोस में डूब गया। जी हां दोस्तों, मैं RMS टाइटैनिक जहाज़ की बात कर रहा हूं। ये जहाज़ वाइट स्टार लाइन कंपनी वालों ने बनाया। इस कंपनी ने एक साथ 3 बड़े बहरी जहाज़ बनाने का ऑर्डर दिया था, जिनका नाम ओलंपिक, ब्रिटैनिक और टाइटैनिक था। टाइटैनिक की तरह ब्रिटैनिक भी एक बदकिस्मत जहाज़ था जो पहली जंग अज़ीम 1914 के दौरान एक बारूदी सुरंग के साथ टकरा कर डूब गया। दोस्तों, टाइटैनिक जहाज़ बनाने का ऑर्डर 17 सितंबर 1908 को दिया गया। इस जहाज़ को बनाने का काम हारलैंड एंड वुल्फ बेलफास्ट को दिया गया। टाइटैनिक जहाज़ को बनाने में 1.5 मिलियन पाउंड उस वक्त खर्च हुए। इस जहाज़ को 31 मई 1911 में लॉन्च किया गया, लेकिन इसका मुकम्मल काम 2 अप्रैल 1912 को हुआ और 15 अप्रैल 1912 को इसकी सर्विस शुरू की गई। दोस्तों, टाइटैनिक की कुल लंबाई 882 फीट थी। इस जहाज़ में मुसाफिरों की आने की तादाद ज़्यादा से ज़्यादा 2400 थी और इसका अपना अमला भी 892 लोगों पर मुश्तमिल था, यानी इस जहाज़ में 3302 लोग सफ़र कर सकते थे। टाइटैनिक की फ़र्स्ट क्लास में जिम्नेज़ियम, स्विमिंग पूल, लाइब्रेरीज़ और आला दर्जे के रेस्टोरेंट शामिल थे। इस जहाज़ में 3 क्लासेस थी, यानी फ़र्स्ट क्लास, सेकंड क्लास और थर्ड क्लास। दोस्तों, ये जहाज़ किसी रेस्टोरेंट से कम नहीं था। 14 अप्रैल 1912 को रात के 11:40 पर टाइटैनिक के साथ एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसके 3 घंटे बाद टाइटैनिक का नामो निशान नहीं रहा। यानी 12 अप्रैल 1912 को टाइटैनिक अटलांटिक ओशन के बर्फीले पानी में डूब गया था। इस जहाज़ में 2224 लोग शामिल थे, जिनमें मुसाफिर और इसके क्रू मेंबर्स शामिल थे। हम सब में काफ़ी लोग ये जानते हैं कि टाइटैनिक एक आइसबर्ग से टकराया और इसमें पानी जमा होना शुरू हो गया, लेकिन हाल ही इस वजह से टाइटैनिक में नहीं डूबा था। आज मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन सी बड़ी गलतियों की वजह से ये जहाज़ ख़त्म हुआ। दोस्तों, टाइटैनिक की ऊंचाई 175 फीट थी। अपने वक्त में सबसे बड़े बहरी जहाज़ टाइटैनिक के बारे में कहा जाता था कि ये कभी डूब नहीं सकता। दोस्तों, ये बहुत बड़ा जहाज़ था। इसके क्रू मेंबर्स को टाइटैनिक को पूरी तरह देखने के लिए 2 हफ्ते लग गए थे। टाइटैनिक को बनाने के लिए 3000 लोगों ने हिस्सा लिया था। ये मज़दूर सुबह 6 बजे काम करना शुरू करते और 6 दिन काम करते रहते थे। लेकिन फिर भी दोस्तों, इस जहाज़ को बनाने में 2 साल और 2 महीने लग गए थे। इस जहाज़ को बनाना बहुत ही मुश्किल था, क्योंकि इस दौर में इतनी ऊंचाई पर काम करना आसान नहीं था। इसीलिए कहा जाता था कि इस जहाज़ को बनाने में 8 मज़दूरों की जान चली गई और 246 मज़दूर शदीद ज़ख्मी हो गए। लेकिन फिर भी टाइटैनिक को बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी गई। दोस्तों, कितनी हैरानी की बात है कि फिर भी टाइटैनिक एक आइसबर्ग के टकराने से डूब गया। लेकिन अब काफ़ी देर की रिसर्च के बाद ये बातें सामने आ रही हैं कि टाइटैनिक के डूबने की असल वजह बर्फ़ नहीं थी, बल्कि आग थी। जी हाँ दोस्तों, जर्नलिस्ट सनान मलोनी तकरीबन 30 सालों से टाइटैनिक पर काम कर रहा है। इस सहाफ़ी को टाइटैनिक पर कुछ ऐसी बातें नज़र आई जिस पर किसी ने फोकस नहीं किया। ऐसे जहाज़ के अगले हिस्से पर नीचे 30 फीट लंबा काला निशान नज़र आया, क्योंकि इस सहाफ़ी के पास टाइटैनिक की नज़दीक से ली गई कुछ तस्वीरें थी। इसलिए इस सहाफ़ी का कहना था कि टाइटैनिक की तमीर के दौरान इसके निचले हिस्से में आग लग गई थी, जो तकरीबन 3 हफ्ते तक लगी रही थी और इसे किसी ने नोटिस नहीं किया था। इस आग की वजह से मेटल काफ़ी कमज़ोर हो चुका था। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस आग से तकरीबन ये मेटल 75 गुना कमज़ोर हो गया था, और जैसा कि टाइटैनिक का वही हिस्सा आइसबर्ग से टकराया तो इस हिस्से में सुराख हो गया, वरना इतनी मजबूती से बना ये टाइटैनिक किसी आइसबर्ग के टकराने से नहीं डूब सकता था। दोस्तों, हकीकत ये है कि टाइटैनिक की मैनेजमेंट को पता था कि टाइटैनिक में आग लग गई है और ये मुकम्मल तौर पर सफ़र करने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन
اس وقت اگر ٹائٹینک کو سفر کرنے کے لیے روک لیا جاتا تو انہیں بہت بڑا نقصان ہوتا۔ تمام بڑے بحری جہاز صرف ٹائٹینک کی وجہ سے ٹکٹ نہیں بیچ سکتے تھے، کیونکہ سب لوگ ٹائٹینک میں سفر کرنا چاہتے تھے۔ ٹکٹس بک ہو چکی تھی اور سب لوگ اس بڑے جہاز ٹائٹینک میں سفر کرنا چاہتے تھے۔ اور تو اور انتظامیہ نے بہت بڑی مقدار میں کوئلہ بھی خرید لیا تھا، اور یہ کوئلہ دوسرے بحری جہازوں سے بھی خریدا گیا تھا، اس لیے ٹائٹینک کو سفر کرنے سے کسی صورت نہیں روکا جا سکتا تھا۔ یہ جہاز برطانیہ کے شہر ساؤتھ ہیمپٹن سے امریکہ کے شہر نیو یارک کی طرف روانہ ہو گیا۔ دوستوں، اس جہاز میں فرسٹ کلاس کے لوگوں کے کتے بلیوں کے لیے بھی ایک الگ جگہ تھی جہاں انہیں گھمایا پھرایا جاتا۔ لیکن سب سے حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اتنے مہنگے، مضبوط اور بڑے جہاز ہونے کے باوجود اس میں بہت عام غلطیوں کو نظر انداز کیا گیا۔ جی ہاں دوستو، ایک تو اس جہاز میں آگ لگنے کے باوجود اسے سفر کے لیے بھیجنا، دوسرا اتنے بڑے جہاز میں ایک بھی دوربین نہ رکھنا انتہائی حیرت کی بات ہے۔ اگر اس وقت دوربین کا استعمال کیا جاتا تو شاید یہ جہاز بچ جاتا۔ اس وقت میں اتنی زیادہ سہولتیں نہیں تھیں، اس لیے آگے آنے والی ہر چیز کو دوربین سے دیکھا جاتا تھا۔ بڑے جہازوں میں کچھ لوگوں کو خاص طور پر اسی کام کے لیے رکھا جاتا تھا، لیکن اتنے بڑے بحری جہاز میں دوربین استعمال نہیں کی گئی، یہ بہت عجیب بات ہے۔ کچھ لوگوں کا کہنا تھا کہ اس جہاز میں دوربین موجود تھی، لیکن ایک خاص حصے میں رکھی گئی تھی، جس کی چابی سیکنڈ آفیسر ڈیوڈ بلیئر کے پاس تھی، اور اس آفیسر کو آخری ٹائم پر اس جہاز سے اتار لیا گیا تھا۔ یہ آفیسر جلد بازی کی وجہ سے چابی دوسرے آفیسر کو دینا بھول گیا۔ دوستو، اگر دوربین کا استعمال کیا جاتا تو اس آئس برگ کو دیکھ کر جہاز کا رخ بدل جا سکتا تھا۔ اس جہاز کی تیسری غلطی ٹائٹینک کی سپیڈ تھی، کیونکہ یہ جہاز پہلے ہی بہت لیٹ ہو گیا تھا، اوپر سے اس کا پہلا سفر تھا، اس لیے ٹائٹینک طے شدہ رفتار سے کافی تیز چل رہا تھا۔ دوستو، ٹائٹینک کی چوتھی اور سب سے بڑی غلطی یہ تھی کہ اس جہاز میں اتنی لائف بوٹس موجود نہیں تھی جتنی کہ 2224 لوگوں کے لیے ہونی چاہیے تھی۔ اس جہاز میں صرف 20 لائف بوٹس ہی رکھی گئی، جبکہ 48 بوٹس رکھنے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ یہ انتظامیہ کی سب سے بڑی غلطی تھی، جس کی وجہ سے زیادہ لوگوں کی جانیں نہیں بچائی جا سکی۔ ان لائف بوٹس میں سب سے پہلے فرسٹ کلاس کے لوگوں کو بٹھایا گیا۔ ایک اور بات عجیب یہ تھی کہ ایڈورڈ جان اسمتھ نے پہلے 2 کشتیوں میں صرف آدھے مسافروں کو بٹھا کر ٹائٹینک سے دور بھیج دیا۔ 65 مسافروں کی گنجائش رکھنے والی کشتی کو آدھے مسافروں سے بھر کر بھیجا گیا، حالانکہ کیپٹن یہ جانتے تھے کہ لائف بوٹس آگے ہی بہت کم ہیں۔ پھر ایسا کیوں کیا، یہ سچ میں بہت عجیب ہے۔ دوستو، جب ٹائٹینک ڈوب رہا تھا تو اس نے ایک سگنل راکٹ بھی چھوڑا۔ یہ اس لیے ہوتا ہے اگر کوئی بحری جہاز اسے دیکھے تو مدد کے لیے آ جائے، لیکن اس رات ٹائٹینک کی مدد کے لیے کوئی نہیں آیا۔ کہا جاتا ہے کہ انکوائریوں کے بعد پتہ چلا کہ ٹائٹینک کے چند میل فاصلے پر ایک بحری جہاز ایس ایس کیلیفورنین گزر رہا تھا، لیکن اس نے ان سگنلوں کو نظر انداز کیا اور اس کی طرف نہیں آیا۔ پھر بعد میں اس جہاز کے پائلٹ کو نوکری سے نکال دیا گیا۔ دوستو، اس پراسرار واقعے میں مرنے والوں کی تعداد 1490 سے 1635 لوگوں کے درمیان بتائی گئی تھی۔ آج تک بھی زیادہ تر لوگوں کو ٹائٹینک کے ڈوبنے کی وجہ کے بارے میں آئس برگ کا ہی پتہ ہے، لیکن آج میں نے آپ کو اس کی اصل کہانی بتائی۔ دوستو، یہ واقعہ بہت ہی پراسرار ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس ویڈیو سے بہت کچھ پتہ چلا ہوگا۔ باقی اس واقعے میں اور کتنے راز ہیں، یہ تو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہی جانتی ہے۔ تو کیسی لگی دوستو آپ کو ان کی سٹوری؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ پھر ملیں گے کسی نئی واقعے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔